पुलिस की खामियों, नाकामियों, कोताहियों और नालायकियों पर जितने प्रोग्राम सरेआम की टीम ने किए हैं, शायद ही किसी दूसरी मीडिया टीम ने किए हों। पुलिस के अंदर मौजूद काली भेड़ों को बेनकाब करने में जितने खतरात से सरेआम की टीम नबुर्द आजमा रही है, शायद ही कोई और इनका मुतहम्मिल हो सकता हो। जितना दबाव, जितना प्रेशर, जितनी सिफारिशें और जितनी धमकियां पुलिस एहलकारों और अफसरों की जानिब से हमें मिली हैं, शायद ही किसी और महकमे या इदारे ने दी हों। लेकिन इस सब के बावजूद सरेआम की टीम ने पुलिस एहलकारों और अफसरान की बददियानतियां और नाअहलियां बेनकाब करने का सिलसिला जारी रखा है और आइंदा भी जान हथेली पर रखकर इस मिशन को जारी रखेंगे, इसलिए कि हम पुलिस को सबसे ज्यादा अहम और सबसे ज्यादा अपना महकमा समझते हैं। वो लोग जिनका जीना मरना पाकिस्तान के साथ है, जो जानते हैं कि उनके बच्चों और उनकी नस्लों ने यहीं इसी मुल्क में परवान चढ़ना है, इसी पुलिस ने उनकी हिफाजत करनी है, वो कभी भी इस पुलिस के खिलाफ नहीं हो सकते। हाँ, इसकी इस्लाह के ख्वाहिशमंद जरूर है। सरेआम के प्रोग्राम भी इसी नियत और इसी ख्वाहिश के साथ नशर किए जाते हैं। आज का प्रोग्राम भी इसी सिलसिले की एक कड़ी है, लेकिन एक मुख्तलिफ अंदाज में। आज तनकीद की बजाय उन पुलिस एहलकारों और अफसरान को खिराज तहसीन पेश किया जाएगा जिन्होंने आपकी और मेरी हिफाजत की खातिर अपनी जान गंवा दी, आपकी और मेरी इज्जतों के तहफ्फुज के लिए अपनी सुहागनों को बेवा छोड़ गए और आपके और मेरे बच्चों के मुस्तकबिल के लिए अपने बच्चों को यतीम कर गए। आज का प्रोग्राम उन शहीदों को सलाम पेश करने के लिए है जिनका जुर्म सिर्फ ये था कि वो पुलिस वाले थे, या फिर जिनकी खता सिर्फ इतनी थी कि उन्होंने जिंदगी के किसी न किसी मोड़ पर बातिल को हक और झूठ को सच लिखने से इनकार कर दिया था, या फिर जिनका कसूर सिर्फ ये था कि उन्होंने कातिल को कातिल और डाकू को डाकू की तरह सजा दिलवाई। तो जहां करप्शन, बदउनवानी, धौंस और धमकी में मुलव्विस रंगे हाथों पकड़े जाने वाले पुलिस एहलकार काबिले नफरीन हैं, वहीं इस अर्ज़े वतन को अपने लहू का रंग देने वाले पुलिस वाले काबिले तहसीन हैं। और सरेआम की टीम आज आपको इन काबिले फख्र शहीदों के खानदानों से मिलवाएगी। लेकिन जरा ठहरिए, क्या अपनी जान कुर्बान करके वतन अजीज की मट्टी को गुलो गुलजार करने की कोशिश करने वाले इन अजीम सपूतों के बच्चे इस सलूक के मुस्तहिक हैं जो उनके साथ किया जा रहा है? क्या पाकिस्तान के तकद्दुस के लिए अपने जीवन साथी कुर्बान कर देने वाली औरतें इस तजलील की हकदार हैं जो उन्हें सुबह शाम सहनी पड़ती है? क्या इस मुल्क के लोगों की जिंदगियों की खातिर अपनी जिंदगी निछावर कर देने वालों के माँ बाप के आंसुओं और उनके जिगर के टुकड़ों का लहू इसी तरह से रायगा चला जाएगा? ये वो सब सवाल हैं जो आज हम पूछने की जसारत करेंगे। आगे पीछे हूटर बजाती गाड़ियों के साथ घूमने वाले पुलिस अफसरान जरा अपने शोहदा के घरों के फाके भी महसूस करें। एयर कंडीशन कमरों में बैठकर बैक जुम्बशे कलम, सजा और जजा के फैसले करने वाली नौकरशाही के सुकून, ठंडी हवा के साथ साथ अपने शहीद मातहतों के घर वालों की ठंडी आहें भी महसूस करें। मुराआत, सहूलियात और फजूलियात से भरपूर जिंदगी गुजारने वाले बाबू अपने मारे जाने वाले जूनियर्स के बच्चों की यतीमी का दुख भी जानने की कोशिश करें, वरना एक दिन आप एक ऐसी फोर्स की कमान कर रहे होंगे जो आपको चलती गोलियों में तन्हा छोड़कर भाग जाएगी। खुदा के लिए इन शोहदा के खानदानों को वो तो दें जो इनका हक है, वो तो करें जो आपका फर्ज है। साहिब आलम, आप बहुत मसरूफ हैं, तो आइए हम आपको याद दिलाते हैं शहीद पुलिस कांस्टेबल आसिफ, जिसका बाप गली ही में हमसे मिलकर रो दिया था। दुख और तकलीफ की शिद्दत इतनी ज्यादा थी कि वो तंग गलियों में 2 किलोमीटर अंदर अपने घर तक पहुंचने का इंतजार नहीं कर पा रहे थे। मेरा सब काम खुदा के बगैर कोई भी नहीं, ये मेरा लड़का काम कर। आज जो 5 महीने उसके पूरे हो गए, छठा शुरू हो गया। आना जाना ये चल रहा है। और ये बोलते थे कि महकमे वाले बोलते हैं कि शहीद के जगह पे 2 कोटे हैं, वो भर्ती करेंगे। अच्छा, कागज भी मैंने अपने बच्चे के जमा कराए हैं। उसका बच्चा छोटा है, 1 साल का है। 1 साल का बच्चा, वो तो जाहिर है वो क्या बेचारा करेगा, वो क्या करेगा। तो उस दिन मेरे को 40,000 रुपया मिला है। जिस दिन मेरा बच्चा शहीद हुआ है वो कफन दफन दिया उन्होंने। सही। उसके बाद हमारे साथ कोई बात नहीं हुई किसी की।
चले अल्लाह वसीला बनाने मैं वाला आता हूँ, है। मेरा वसीला अल्लाह ही बनाएगा। बेशक बेशक। अगर मेरा लड़का जिंदा होता तो हमारे को कोई किसी चीज़ की ज़रूरत नहीं थी। सही बात। अभी जाओ, आपको मैं सारा कुछ बताऊंगा, उसकी तस्वीरें बताएंगे। अल्लाह फिर गरीब आप लोगों जैसा मेरा बच्चा था। हम भी आपके बच्चे हैं, बस अल्लाह ने इसीलिए भेजा है आपके पास। इन्होंने बहुत, और पुलिस महकमा जो है कोई अच्छा काम नहीं करता है। चलिए आपसे आराम से तसल्ली से बैठ के बात करते हैं। अच्छा घर में बूढ़ी माँ शहीद बेटे की यादों को अपने सीने से लगाए नोहा कुना थी। शहादत हुई कैसे थी? मेरा बच्चा, इसकी रात की ड्यूटी थी, तो शाम को गया है, सुबह हमारे को उसकी लाश मिली है। खबर किसने दी आपको? मैं इधर घर पे था, तो मेरी इस बीबी को बाहर से इधर झाड़ू लगाती थी गली में, मेरी बीबी को पता चला तो ये रोने लगी, इसने पटास बुलाया। मैं ऊपर से नाश्ता माश्ता मैंने छोड़ा और निकल के मैं भागी हूँ, तो बाहर मोबाइल खड़ी हुई थी, तो उन्होंने मेरा वो बैठा के शहीद बस, फिर मैंने देख मेरा बेटा पड़ा हुआ, एक बेटा मेरा नहीं, 3 लाशें उधर पड़ी हुई हैं, वो भी मेरे बेटे थे। सही बात है, सब बच्चों की तरह है बेटों की तरह। तो इन्होंने बोला कि हम ऐसा करते हैं कि इनकी पोस्टमास्टरी करते हैं। मैंने बोला ये तो ऐसा भी गोलियों से ज़रे ज़रे कर दिए, ये तो मेरा बेटा है, तो ये 2 औरों को भी मैं नहीं करने देता हूँ। अच्छा, एक बाप बेटे के तौर पे कैसा बेटा था? मेरा बेटा ऐसा बेटा था, इतना मेरा फरमानदार था। इन एक बेटे की शहादत का दुख है, एक मेरे को वो है, एक घर का है। उसके बाद पुलिस डिपार्टमेंट ने, हुकूमत ने, किसी ने पूछा आपका हाल, आप कैसे हैं? एक जवान बेटे की शहादत के बाद आपको खुद नौकरी करनी पड़ रही है इस वक्त। बस मैं मजबूर हूँ, मजबूरी से कर रही हूँ। किसी ने कोई नहीं आया यहाँ? ना ना ना, आते रहे मेरे पास, लेकिन जो मतलब है ये कागजों के लिए दौड़ बाज करना, तो आपको तो पता है पुलिस का महकमा है, तो ये बच्चे के मैंने कागज जमा कराए, इन बच्चे के कागज जमा कराए कि इन्होंने खुद मेरे को बोला था कि शहीद की जगह पे उसका भाई लग सकता है। सही, तो ये कुछ रकम भी तो होती है जो यानी शहीद के लिए 20 लाख रुपए शायद उसका है। कुछ भी नहीं, अभी तो कुछ नहीं, ऐलान किया है लेकिन दिया नहीं है, कुछ भी नहीं दिया। माँ जी, आप इससे पहले एक मुश्किल तो है शहादत के बाद, लेकिन शहादत से पहले हमें बताएं कैसा बेटा था, कितना प्यार करता था आपसे, कितना ख्याल रखता था? बेटा, मेरे बेटे जैसे बेटा दुनिया में कोई नहीं होगा। जो मेरा बेटा, जो बेटा मेरे साथ चल रहा था, ऐसे किसी माँ का बेटा नहीं होगा। मेरा बहुत ही अच्छा बेटा था। आजकल के जवान कोई चीज लेके आते हैं, अपनी बीवियों को छुप के देते हैं, ये था। तो मेरा इतना अच्छा बेटा था कि हम सोए में भी थे, क्योंकि कोई चीज लेके आता था, हम सबको उठाता था, अम्मी जहाँ पहुँच जाओ। मैं बोला बेटा आप खाएं, बोला नहीं अभी मैं ऐसा नहीं खा सकता। अगर मैं उसको कह देती कि भाई बेटा तू पुलिस वाला है, मैं तेरी चीज नहीं खाती हूँ, कहता नहीं अभी मैं वो आराम वाला पुलिस वाला नहीं हूँ। पुलिस वालों के बच्चे जो आराम खाते हैं, उनके बच्चे कोई अंधे होते हैं, कोई लंगड़े होते हैं, मैं ये काम नहीं करता हूँ। मेरी अपने हक की नौकरी है जो मैं वही कमाती हूँ। आपने भी सारी जिंदगी यही सबक पढ़ाया? हमने हलाल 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 बहुत अच्छा है। हलाल उनके बाप ने भी हलाल कमाया, 4-5 हजार में हमारा गुजारा हो। बेटे की 20 हजार तनख्वाह रही थी, तो तब भी उसकी कमेटी भी चल रही थी, हमारा गुजारा भी होता था हलाल के लिए। आराम लाखों आए, कुछ पता नहीं लेके जाते। हलाल क्यों है, लाख हराम क्यों है, वो बराबर। हम अब इंशाल्लाह आपके लिए जो कर सकते हैं, जहाँ जा सकते हैं, जिस दरवाजे पे दस्तक दे सकते हैं ज़रूर। आप कुछ ऐसा जो कहना चाहें खुद किसी से, कोई अफसर जिस वक्त देख रहा है?
मैं तो ये कहती हूँ बेटा, मेरी बहू पोता मेरे पास रहे, मेरे बेटे का सब कुछ है उसका है, मेरा घर खुद मुख्तियार होगी, बड़ी होगी और छोटे हैं, हमारी क्या जिंदगी है? पूछा था हमारी तब ये जिंदगी है, तो अब तो आसिफ के शहीद होने के बाद बिल्कुल ही जिंदगी हमारी खत्म, ऐसा कोई भी नहीं क्योंकि। लेकिन आपको फख्र तो होगा ना कि आप शहीद की मां मैं हैं। तो कहती हूँ कि ये तो मुझे फख्र है बेटा, लेकिन ये दुख तो मेरे दिल से कभी भी नहीं करता कि मेरा इतना अच्छा बेटा था और मेरा शेर जैसा बेटा था, नहीं वो तो बहुत माशाअल्लाह। दिलेर बेटा था मेरा, बहुत ही दिलेर बेटा था। जब से ये जिंदा था इस हमारी गली कुटी में कोई ऐसा गैर लड़का कोई नहीं आ सकता था। जरूरत नहीं थी किसी की। तो मले वाले भी कहते हैं कि आसिफ हमारी गली का एक अमन था, क्योंकि इसके खातिर कोई इस गली में अंदर नहीं आता था। बस अल्लाह की रजा। अल्लाह ताला इसको जन्नत नसीब करे, आमीन। अल्लाह ताला इसके बच्चे को इस उम्र दराज रखे, आमीन आमीन आमीन। हंसता खेलता रहे आपके आंगन में। अल्लाह ताला उस आसिफ की खुशियां मैं उस पे दे दे। आमीन। हमारी दुआएं भी आपके साथ हैं, हम आपके बच्चे हैं और बच्चों की तरह इंशाल्लाह जो कर सकते हैं हम आपके लिए वो ज़रूर करेंगे इंशाल्लाह इंशाल्लाह। अच्छी बात यह है कि आसिफ और आगे आने वाले शोहदा के लवाहिकीन को कफन और दफन के लिए 40,000 रुपए की रकम उसी वक्त अदा कर दी गई थी, लेकिन फिर उसके बाद एक तवील सब्र आजमा और कभी कभी जिल्लत आमेज इंतजार। जब तदफीन के अखराजात की अदायगी उसी लम्हे मुमकिन है तो फिर पुलिस एहलकारों की शहादत के बाद उनके बच्चों को ऐलान करदा रकम की अदायगी में महीने और साल क्यों लगते हैं? इस सवाल का जवाब तलाश न किया गया तो यकीन जानिए पुलिस का मोराल हर गुजरते दिन के साथ गिरता चला जाएगा। शहीद हेड कांस्टेबल राशिद का खानदान भी बाकी शोहदा की तरह दाद रसी का मुंतजिर है। घर के दरो दीवार से टपकने वाली गुर्बत शहीद की ईमानदारी की गवाह है। शहीद होने वाला पुलिस एहलकार अपनी सख्त ड्यूटी से वापस आकर किराए का रिक्शा भी चलाता था, सिर्फ इसलिए कि उसके बच्चे हराम के निवाले से महफूज रहें। जिस फोर्स में ऐसे दयानतदार लोग मौजूद हों उसे कभी भी पूरे का पूरा करप्ट या गलत नहीं कहा जा सकता और ना ही हमने कभी ऐसा किया है। राशिद जैसे एहलकार हमारे सर का ताज हैं, हमारा मान है, हमारा फख्र है। देखें आपकी जो तकलीफ़ है, जो आपका दर्द है, ज़ाहिर है वो ना हम समझ सकते हैं ना उसे बयान कर सकते हैं। हम सिर्फ इस नीयत से आए हैं कि चलें शायद हमारी वजह से आपका, आपकी बच्चियों का कुछ जो आपका हक़ है वो हम अदा कर सकें। मुझे ज़रा बताएंगी किस तरह से शहादत हुई थी? जी ये काम पर गए थे पीरीटी थाने पर, तो छुट्टी से 15-20 मिनट पहले फायरिंग हुई? जी टारगेट के लिए मुझे सब इंस्पेक्टर का फ़ोन आया था, तो उन्होंने बोला आपकी शोहर की तबीयत ख़राब है तो आप किसी को लेकर हॉस्पिटल आ जाओ। कैसे शौहर थे, कैसे बाप थे अपनी बच्चियों के? बहुत सबसे अच्छे थे और बच्चों से बहुत प्यार करते थे और हम लोगों का बहुत ख्याल रखते थे। कितना सा हो गया शहादत को? 10 महीने। 10 महीने। तो ये 10 महीने कैसे गुजरे आपके? ज़ाहिर है माशाल्लाह बच्चियाँ हैं, सर पे हैं, इनकी शादियाँ हैं, जिम्मेदारी है। अजियतनाक, बहुत टेंशन, परेशानी, कुछ समझ में नहीं आता। बच्चों को जैसे तैसे करके अब स्कूल में लगाया है तो फीस नहीं होती, कभी कोई मसला, कभी कोई किराए का मकान। इस घर का ये 10,000 रुपये रेंट जाता है, फिर महीने राशन आता है, उधार में राशन लाती हूँ, फिर रोज़ का खर्च चाहिए, ना बच्चों को पीने के लिए दूध मिल रहा है, ना कोई चीज़ मैसर नहीं, बस धक्का मारते हैं ना ज़िंदगी को, ऐसे गुजारे। जब वो थे तब मुतमईन थी आप? जब मैं बहुत अच्छे से गुजारा करते थे, इसलिए कि मेरे शोहर के ईमानदार पुलिस वाले थे, वो अपनी ड्यूटी देते थे, फिर वो पार्ट टाइम में रात में रिक्शा चलाते थे, तो मेरे को 500 रुपये रोज़ देते थे, तो मैं अपने घर का खर्चा चलाती थी। या अल्लाह। अब ये इतनी छोटी सी बच्ची है, एक ही बेटा है, वो भी 8 साल का है। अब इनको स्कूल लगाया है मगर कोई वो नहीं है, जैसे कि जिस तरह बाप की ज़िंदगी में बच्चे खाते पीते थे, दूध भी है, हर चीज़ मैसर थी, वो नहीं है। वो इतनी मेहनत करते थे रात दिन हम लोगों के लिए, मगर बच्चों को और मुझे बहुत अच्छे से रखते थे।
पुलिस ने, महकमे ने जो करना चाहिए था, जो आपका हक था, वो अभी अदा कुछ किया? नहीं दिया, सिर्फ मेरे शोहर की तदफीन के लिए 40,000 रुपए जो दिए थे, उसके बाद अभी तक कुछ नहीं दिया। बच्चों के लिए, बच्चों की कुछ तालीम नहीं, के कुछ लिए, नहीं, कुछ नहीं। और इनकी तनख्वाह आ रही है अभी? बस वही सैलरी जो आती है हमारी वही आ रही है। चले, एक फ़ख्र तो है ना, एक तो ये कि आप बेन- शहीद की बेवा बेन- है, दूसरा है कि एक ईमानदार शख्स है आप। मगर वो सब सही है, मगर वो वक्त से पहले चले गए। अभी बच्चों को भी ज़रूरत थी उनकी, हम लोगों को ज़रूरत थी। आपको याद आते हैं वालिद आपके? बहुत याद आते हैं। कैसा वक्त गुजरा आपका, आपकी बड़ी बेटी है? मैं तो उनके साथ सामने मतलब बड़ी हुई हूँ, शादी हुई है। बहुत अच्छा वक्त गुजरा है मेरे पापा के साथ, अच्छा भी बुरा भी, सब वक्त साथ सब साथ गुजरे। मुझसे हर बात शेयर करते थे मेरे पापा, और मेरे बहन भाइयों के लिए बहुत फिक्रमंद होते थे उसके लिए। बस हम एक ही बात चाहते हैं कि इनके साथ इंसाफ हो, मेरे बहन भाइयों के साथ, और जिन्होंने मेरे वालिद को शहीद किया है उनको पकड़ा जाए, उनको सजा मिले। हम अपने बाप को अभी भी बहुत ढूंढते हैं कि काश कि ये सिर्फ एक धोखा और एकदम से आज है, लेकिन जब हम ये सोचते हैं कि हमारे पापा शहीद हुए तो हमें फख्र महसूस होता है कि नहीं, हम शहीद की औलाद है। लेकिन एक शहीद की औलाद को जिस तरह से इज्जत दी जानी चाहिए, जिस तरह से उनका ख्याल रखा जाना चाहिए, नहीं, फीस जाती है नहीं जाती है बच्चों की, इनके होता है नहीं होता खाने का। हमारे बाप ने हमारे लिए हराम नहीं कमाया आज तक। रूखी सूखी खाते थे, चटनी से रोटी खिलाते थे, लेकिन कहते थे बेटा इसमें सब्र शुक्र करके खाने। अल्लाह आपको सब्र अता करे, अल्लाह इनके दर्जात बुलंद करे। और हमारी अब ये कोशिश होगी कि हम जो कर सकते हैं आपके लिए, आपकी आवाज़ कम से कम ज़रूर पहुँचे उन अफसरान तक जो इन शहीदों की वजह से अपनी कुर्सियों पे विराजमान है। मैं बस इतना कहना चाहूँगी कि मेरे पापा की ये जान जो है ऐसे ही ना जाए। इन जो ये शहीद हुए हैं, ऑन ड्यूटी शहीद हुए हैं, इन्होंने हिफाजत करते हुए जो ये गए, उसके लिए इनको कुछ तो इनके बच्चों के लिए हो। आप में से सबसे ज़्यादा प्यार किसको था अपने बाबा से? आपका था? क्या नाम है आपका? अयान अयान नाम है आपका? किस क्लास में पढ़ते हैं आप? 1 में पढ़ते हैं। किससे सबसे ज़्यादा प्यार करते थे बाबा? सब बहन भाइयों सब बहन भाइयों से करते थे। आपको याद आते हैं? क्या याद आता सबसे ज़्यादा? जब आखिरी बार वो मेरे साथ खाना लेने गए थे। पढ़ते अच्छा हो, दिल लगा के, मामा का फ़ख्र से सर बुलंद करना है, ठीक है? अच्छा हो, जमन के पढ़ना है, मेहनत करनी है, गंदे बच्चों से दूर रहना है, ठीक है? प्रॉमिस? पक्का? चलो। हेड कांस्टेबल नजीर अहमद को गुलशने हदीद में शहीद किया गया। जुर्म सिर्फ पुलिस एहलकार होना। उनकी बेवा और जवान बच्चियां अब भी अपने हक का इंतजार कर रही हैं। एक तो ज़ाहिर जी आपको भी सलाम, आप एक शहीद की ज़ाहिर बेवा है। कुछ आपको याद है जो जब इत्तला आई, किस तरह से शहादत हुई उनकी? बस मुझे ये याद है कि ये बेटा उस दिन घर में नहीं आया, वहाँ होटल है, वहाँ सोए। तो सुबह को 10 बजे के टाइम इसने फ़ोन किया, तो जैसे ये रो रहा था, इसके मुंह से बात नहीं निकल रही थी कि अम्मी करके, फिर इसको बस ऐसे ही इसकी बात बंद हो जाती। तो मैंने कहा इसको शायद कुछ हो के, बस जब इतला मिली तो उस टाइम तो बस ये तो अल्लाह ही जानते कि जो हमारा दिल कर रहा था। और बच्चे इसे रो रहे थे, ये बेटियां भी, और बेटा छोटा वाला घर में था, उसको तो बस ऐसे ही सोया हुआ था, तो उठ के तो ऐसे ही मेरे गले लग गया, उसको पता भी नहीं है कि क्या हो गया। तो आप कैसे वालिद थे? उनके बारे में जब सोचते हैं तो क्या सोचती हैं? कैसा बर्ताव था? एक पुलिस ऑफिसर के तौर पे कैसे थे? वो तो बहुत अच्छे और ईमानदार शख्स थे कि उन्होंने कभी जो है ना किसी से जैसे रिश्वत वगैरह पैसा नहीं लिया है, और ना ही हमें लगता है कि वो इस तरह के थे
گھر میں بھی بہت اچھا برتاؤ تھا, بہت ہم سے اچھے طریقے سے پیش آتے تھے, اور ہر جگہ ان کا لوگ اتنی تعریف کرتے ہیں. شہادت کو کتنا عرصہ ہو گیا؟ جی میرے شوہر کی جی یہ تو 7واں ماہ چل رہا ہے, آج اتنی تعریف ہے. ان 7 مہینوں میں جو پولیس افسران تھے جن کے ساتھ وہ ڈیوٹی کرتے تھے, یا جس طرح اس ملک کے لیے انہوں نے جان دی اپنی, کوئی نمائندہ, کوئی عوامی, کوئی سیاستدان آیا, کسی نے سر پہ ہاتھ رکھا ان بچیوں کے, ڈھارس بندھائی, جو ان کا حق ہے, کوئی احسان نہیں ہے ان پہ, ان کا حق ہے کہ ان کے والد نے خون دیا اس ملک کے لیے؟ کوئی بھی نہیں آیا. آپ کا بھائی ایک وہ جو ہوتا ہے یعنی بچہ یا بھائی, جس طرح ایک جاب ہوتی ہے اسی خاندان میں سے, اس سلسلے میں کچھ آپ نے کوشش کی, آپ کی کوئی خواہش ہے یا آپ سے کوئی رابطہ کیا گیا, یا آپ کے بھائی ہے جو بھی فیملی میں سے کوئی ایک جاب ملے پولیس میں؟ سر جابس کے لیے تو بالکل حاضر ہیں ہم, لیکن ہماری والدہ ہے وہ منع کر رہی ہیں, لیکن ہم کوشش کریں گے کہ ان کو منا کے ہم آپ بھی اسی اپنا طرح حق سے کے فرض ادا کریں. ماشاء اللہ, اپنا فرض ادا کریں. ماشاء اللہ, ماشاء اللہ. ہمیں آپ پہ فخر ہے, آپ کے شہید والد پہ فخر ہے, اور اللہ آپ کا اس جذبے کو ایسے ہی سلامت رکھے, آپ کو سلامت رکھے, تاکہ آپ کی اماں ان کی آنکھوں کی ٹھنڈک ہے برقرار رہے. باقی جو ہمارا حق ہے, میں ان سے ریکویسٹ کروں گا کہ وہ ہم لوگ کا حق جو ہے نا ہمیں دے دیں. باقی بالکل وہ درست بات ہے, اس کے لیے کوئی بھی اور لفظ استعمال کرنا غلط ہے. وہ آپ کا حق ہے, جی وہ آپ کے والد کی شہادت کا حق ہے کہ وہ آپ مستقبل, ان بہنوں کی میری شادیاں, آپ کا گھر, ہر چیز جو ہے وہ ٹھیک طریقے سے ہو, وہ ہم سب کا فرض ہے بحیثیت قوم. اس کے لیے ہم بھی انشاءاللہ کوشش کریں گے, افسران کے پاس بھی جائیں گے, ان سے پوچھیں گے بھی, بات بھی کریں گے, اور درخواست بھی کریں گے انشاءاللہ. بس آپ کا بہت شکریہ, آپ نے وقت نکالا. وہی بات ہے کہ آپ کے دکھ کو ہم محسوس تو نہیں کر سکتے اس طرح سے جس طرح آپ اس کی شدت محسوس کرتے ہیں, لیکن ہم جو کر سکتے ہیں وہ انشاءاللہ ضرور کوشش کریں گے. تھینک یو جی, شکریہ آپ کا, بڑی مہربانی, شکریہ ماں جی, تھینک یو. کانسٹیبل محمد جمیل کو زمان ٹاؤن میں گولیاں مار کر شہید کر دیا گیا تھا, لیکن شہید کے وہ بچے جنہیں ہمیں اپنا فخر بنا کر رکھنا چاہیے تھا, باقی شہداء کے بچوں کی طرح در بدر ہیں. نہ کوئی پوچھنے والا ہے اور نہ ہی کوئی جواب دینے والا. سب سے پہلے تو اس میں یہ درخواست کر دوں کہ ہمارے آنے کا جو مقصد بھی ہے کہ ایک تو ظاہر ہے آپ کے والد کی شہادت پہ ہمیں فخر بھی ہے, ان کو سلام بھی پیش کریں اپنے پروگرام کے تھرو. دوسرا یہ بھی جاننے کی کوشش کریں کہ آپ لوگوں کے لیے جو کرنا چاہیے تھا گورنمنٹ کو یا حکومت کو یا افسران کو, وہ ٹھیک سے ہوا یا نہیں, اور اگر نہیں ہوا تو ہم اس کے لیے کوشش کر سکتے ہیں, وہ ضرور کریں. تو میں آپ سے اگر آپ اجازت دیں تو آغاز کروں, تھوڑا سا نزدیک آ جائیں کہ آپ کو یہ کب اطلاع ملی بھائی کی شہادت کی؟ اسی میں 5 بجے. اچھا, کتنا سا ان کی شہادت کو؟ شہادت کو 3 مہینے سے اوپر ہو رہا ہے. آپ سب سے بڑے بیٹوں میں, آپ کو کب پتہ چلا, پھر آپ کی والدہ کو کیسے اطلاع ملی شہادت؟ میں گیا ہوا تھا نا, کام سے گیا ہوا تھا میں, تو میرے کو میری بہن نے فون کر کے ادھر انچارج کو جسے فون کر کے بتایا, تو میں نے انچارج سے بات کری, تو یہاں پہ آیا تو یہ پتہ چلا میرے کو کہ یہ ہوا ہے. اور پھر اس کے بعد سے اب تک کسی افسر نے, کسی پولیس والے نے, کسی نہیں آئے تو جیسے تھے بہت, اور 40,000 روپے جیسے اس کی کفالت کے لیے دے کے گئے تھے وہ, اور باقی جو ہے نا ابھی تک کچھ نہیں ہوا ہے, نہ اس کا نہ میری نوکری کا ہوا ہے, نہ والد صاحب کی ابھی تک سیلری ملی ہے. بینک میں اکاؤنٹ انہوں نے بولا تھا, سیلری بھی نہیں ملی ابھی, سیلری بھی نہیں ملی. بینک میں اکاؤنٹ کھولنے کا بولا تھا, اکاؤنٹ کھلوا رہے ہیں تو بینک والے بھی ناٹک کر رہے ہیں, وہ بھی کھول لیں گے اکاؤنٹ. کس مشکل سے آپ لوگ گزرے ہیں, کتنا توقع تھی آپ کو کہ لوگ آپ کا ساتھ دیں گے؟ ظاہر ہے اس ملک کے لیے جان دیا آپ کے والد نے اپنے. میں تو بہت توقع رکھی تھی, بہت سے لوگ ہماری مطلب کفایت نہیں, یعنی ہیلپ کرتے یا کوئی مدد, کچھ بھی نہیں ہے. اتنا میرے بھائی نے چکر لگا کے تھک گئے, ان کے اپنے مطلب آرگومنٹ ختم نہیں ہو رہے ہیں. اتنی ٹینشن دی ہوئی ان لوگوں نے, بالکل بھی مطلب خیال نہیں. ان لوگوں کو جا کے بولا ہے کہ جلدی, ان کی 6 مہینے بعد مینیجر چینج ہو گئی, USB میں ان کے پاس ڈیٹا تھا, وہ ڈیٹا لے کے چلے گئیں. 2 دن, 1 ہفتہ, 3 دن انہوں نے اسے مطلب لگا کے رکھا, آنا بینک جانا اکاؤنٹ کے لیے, جی, جو سیلری جس میں آئے گی, جی اس میں آئے گی. اور باقی کا جو ہے ہم لوگوں کو بہت پریشانی ہے, ہم لوگ بہت تھک چکے ہیں. 3 مہینے کے اندر ہم سے پوچھیں ہم کس طریقے سے ہمارا گھر چل رہا ہے, ان لوگوں کو احساس نہیں ہے. ہمارے اگر اپنے ہم 7 فیملی ممبرز نہیں ہوتے تو یہ لوگ شاید ہماری اتنی ہیلپ نہیں ہوتی اس گھر میں.
اللہ ان کے درجات بلند کرے. شہید آپ سے ماجد صاحب مجھے اگر تھوڑا سا حوصلہ, بالکل مجھے اندازہ ہے آپ کی تکلیف کا بھی, آپ کے دکھ کا بھی. اپنے بچوں کے لیے اب آپ کیا سوچتی ہیں, کیا دیکھتی ہیں آگے چل کے؟ بچوں کے لیے تو جب بھی بیٹا یہی تھا, ان کے مستقبل کے لیے فکر کرتے تھے وہ بھی ہر وقت اپنے بچوں کے لیے. اور میرے بھی دل میں اللہ پاک میرے بچوں کو نوکری مل جائے گا تو ان کی زندگی بن جائے گی. نہیں, ہمیں اندازہ ایک تو ہے ان کی شہادت کا دکھ ہے, ایک کس طرح سے ذلیل و خوار کیا جائے. اگر پریشان کرا ہوا ہے, وہ پرائیویٹ بینک تھا ہمارا, کمیٹیاں وغیرہ ڈالتے تھے تو بچی کی شادی کے لیے اس میں پیسے ڈالے ہوئے تھے, تو وہ ان لوگوں نے کہا سکسیشن لیٹر بنا کے لے کے ہیں. اس کے لیے بھی ہم لوگ اتنا پریشان ہو رہے ہیں, 2,500 10-12 ہزار روپے خرچ ہو چکے ہیں, ابھی تک وہ نہیں بنا ہمارا سکسیشن لیٹر. پیسوں کا اعلان کیا تھا 20 لاکھ کا, کوئی اس کا بھی ابھی تک کوئی رد و عمل نہیں, کوئی ایسا پتہ نہیں ہے, کسی نے رابطہ نہیں کیا آپ سے؟ کسی نے نہیں, بس ایک دو بینک سے ادھر سے فون آیا ہے آفس سے وہاں سے, لیکن بس صرف پوچھتے ہیں پتہ بتا دیں گھر کا, اور آنا آپ ان کی بیوہ بات کر رہی ہیں, بیٹے سے بات کر لیتے ہیں, بس پھر بس ختم. ان لوگوں سے کچھ کہنا چاہیں گے جنہوں نے انہیں شہید کیا, جنہوں نے ظلم کیا؟ بددعا تو نہیں دیں گے, پر اللہ پہ چھوڑ, اللہ ان کو ہدایت دے, دوسروں کو لیے جو سوچے, ان کو اس چیز کا احساس ہو ہر کسی کا کہ اتنا ظالم نہیں ہونا چاہیے کسی کو. یہ سنیں کہ فیملی ہے ان کی. بڑا اچھا لگا مجھے آپ نے جس طرح ٹوکا کہ اللہ انہیں ہدایت دے, بددعا نہیں دینی چاہیے. بس اللہ, ہم بھی اللہ سے دعا کرتے ہیں کہ اللہ آپ کو صبر دے, جیسے خواب انہوں نے دیکھے تھے اپنی شہادت سے پہلے بچوں کے لیے, اللہ اچھے طریقے سے پورا کرے انہیں, اور وہ خوش ہوں جہاں پہ بھی, جس اچھی منزل پہ وہ موجود ہے وہاں پہ. آپ کا شکریہ, اور ہم انشاءاللہ جو کوشش کر سکتے ہیں اپنے طور پہ وہ ضرور کریں گے, آپ کا حق سمجھ کر. یہ فرض ہے ہم سب لوگوں کا. بہت شکریہ آپ کا. تھینک یو بھائی. ASI محمد اشفاق کے گھرانے کا دکھ دوہرا ہے. ان کے بھائی ASI عبد القادر کو 2002 میں اکبر روڈ پر گولیاں مار کر شہید کر دیا گیا تھا. اپنے جوان بیٹے کی شہادت کے بعد بھی ماں نے پولیس کے محکمے کو اپنا دوسرا بیٹا سونپ دیا, لیکن اسے بھی 6 مہینے پہلے شہید کر دیا گیا. بیٹی کے خواہش مند محمد اشفاق کی شہادت کے 5 مہینے بعد رب ذوالجلال نے اس کے گھر اپنی رحمت بھیجی. ماں اس بچی کو دیکھتی ہے اور روتی رہتی ہے. آج ہمارے آنے کا مقصد یہ ہے کہ ہم آپ کو سلام پیش کریں, آپ کے پورے گھرانے کو جس نے 2 شہید دیے ہیں اس ملک کو. ہمیں بتائیں کہ کس طرح سے شہادت ہوئی, آپ کو کس طرح سے خبر ملی؟ بس بچے اتنا بیٹھی تھی آئے بیوڑا تو میں وہ تھا بیٹھی تھی آئے اتنے جب بس ٹیلیفون آئے گا بڑا برا نالے آئے, ایک وہ کما تھا مڑیے کردہ گری کھلتے تھا, نالے سب بٹھا لیے, نالے آئے چلانا لگی, ایک بڑا برا چلانا لگی کولا 2 آدمی لنگ تے انہیں انکار کہتے اسکوٹر کھلیار کے. پھر بڑے نے آکھا کہ مسئلہ ہے کیا ہوں کہ کھانا تھا اسکوٹر کھلیار ہے. جب دعا بھی نکل کے تلے کھلتا ہے کہ نہیں کھلتا, بس اس نے گولی ہے تھا ماں نکلے گا. شکر الحمدللہ ایک ڈالی بنی ہے تو دوئی دار نہیں ہویا. میرا بڑا بچہ بچ گیا تو مجھے تو گھر 4 بطورے 9 بجمی بچی ہے اور دیتی ہے 2 مہینے. ابھی 2 مہینے کی جانے کے بعد؟ ہاں جی 2 مہینے دی ہونا ہوئی. تے آج میرے پترا کا 7واں مہینہ تھا شہید ہونے. ایک وہ بڑا بچہ دے دو پوترا, ایک ادھر گیا یا ایک پڑھنا سے گیا تھا, اسکول پڑھنا گیا تھا, بس کرتا قرآن پاک. کیسا بیٹا تھا شہید آپ کا؟ میرا بیٹا بہت اچھا تھا. مجھے میرا بیٹا یہاں بھی آر کسی کو بار بھی پوچھے نہ مجھے اچھا تھا, سب بھی ماں جو گئے مجھے اچھا, میرا پراواں جو گئی جان قربان کرنا تھا بچے مجھے. آپ کے ابو تھے؟ آپ کس کلاس میں پڑھتے ہو؟ 4th کلاس میں ہو؟ 5 کلاس. اوہو اچھا, تو صحیح دل لگا کے پڑھ رہے ہو؟ جی. اچھا, کیا سوچتے ہو کیا بننا ہے آپ کو؟ نیوی میں جانا ہے. ارے ماشاءاللہ.
اچھا سر، میں جس طرح کہہ رہا تھا کہ ہمارا سب سے بنیادی مقصد تو یہ ہے کہ ہم آپ بھائی ہیں ان کے شہید کے، والدہ ہیں، بچے ہیں، اور اس ملک کے لیے ظاہر ہے اپنی ڈیوٹی کے لیے جان دی ہے انہوں نے، تو ہمارے لیے آپ بھی قابل فخر ہیں، اور آپ کو سلام بھی ہماری طرف سے بھی، پوری قوم کی طرف سے بھی. لیکن ظاہر ہے جو دکھ ہے اپنے کسی کے بچھڑ جانے کا وہ کم نہیں ہو سکتا. ہمیں بتائیے گا کس طرح سے واقعہ ہوا. تو بھائی ڈیوٹی ختم کر کے آ رہے تھے، میں کسی کام سے گیا ہوا تھا نرسری کی طرف. میں نے فون کیا آپ کہاں ہو، تو اس کو میں نے بلوایا. میں نے کہا مجھے ساتھ لے لو، گھر چلتے ہیں. بولا میں چھٹی کر کے آ رہا ہوں. تو میں راستے میں پھر اس طریقے سے امبالہ بیکری کے پاس سے تھوڑا سا آگے آئے تو پیچھے سے 2 لڑکے آئے، موٹر سائیکل پہ تھے، لمبے سے کھاتا. تو اس کی شناخت کی انہوں نے، چہرے کی طرف دیکھا اس طریقے سے، تو موٹر سائیکل روک لی انہوں نے. وہ اترتے ہی اس نے فائر کر دیا اور نکل گیا. بس کچھ نہیں پتا، نہیں کچھ بھی نہیں پتا، کوئی بات نہیں کی، کوئی بات نہیں کی، کوئی بات نہیں کی انہوں نے، کوئی کچھ بھی نہیں، کوئی بات نہیں کی انہوں نے. آپ کو اب تک کیا پتہ چلا، کیا تحقیقات ہوئی؟ کوئی تحقیقات کچھ بھی نہیں ہوا، کچھ بھی تحقیقات. تو آپ کی خاندان میں 2 شہادتیں ہیں، اس سے پہلے بھی ایک شہید جی اس سے پہلے شہید ہوئے 2002 میں. پولیس میں سب انسپکٹر شہید ہوئے، تو اسی کوٹے پہ یہ بھرتی ہوا تھا. ان کی بھی شہادت؟ جی ان کی شہادت ہو گئی. کیسے بھائی تھے آپ تو ساتھ تھے اس وقت جب شہادت ہوئی؟ جی زخمی ہو گئے تھے. پھر میں اس کو دیکھتا رہا. میں نے کہا کوئی ان کو ہٹ کرے گا لڑکوں کو جو موٹر سائیکل پہ تھے، پر کسی نے ہٹ نہیں کیا ان کو. میں نے کہا کوئی دیکھ رہا ہے، کوئی ان کو پکڑے گا، لیکن نہیں ہوا. بس میں شور کیا، چلایا، لوگ آئے، جمع ہوئے، سوزوکی میں ڈال کے اسپتال لے گیا. بس 2-3 گھنٹے کے بعد انتقال ہو گیا، شہید ہو گیا. جس طرح میں نے ابھی آغاز میں بھی عرض کیا کہ ظاہر انہوں نے اس ملک کے لیے جان دیا، پروفیشن کے لیے جان دی ہے. بڑے بھائی بھی کی شہادت ہوئی یونیفارم کی وجہ سے، وردی کی وجہ سے، فرض کی وجہ سے، اور ظاہر ان کے کوٹے پہ آئے اور ان کی بھی شہادت. تو اس کے بعد جو حق ہے وہ ادا ہوا پولیس ڈپارٹمنٹ کی طرف سے؟ کوئی افسر، کوئی سیاستدان، کسی نے دھارس بندھائی ہو؟ جی نہیں، پولیس افسر تو نہیں. اس وقت جو ہے آئے، کچھ لوگ آئے تھے، انہوں نے تدفین کے لیے پیسے دیے 40,000 روپے. تو اس کے بعد مزید انہوں نے فارمیلٹی وغیرہ پوری کر لی، ڈاکومنٹس وغیرہ پورے کیے ہیں. تو ابھی تک ملا کچھ بھی نہیں ہے. اور کوئی فون نہیں آتا، کوئی پوچھتا نہیں ہے بچوں کا، کوئی تعلیم ان کی صحت؟ نہیں، بس وہ عید پہ تھوڑا سا وہ آ جاتے ہیں، کر لیتے ہیں. لیکن اس دفعہ بڑے بھائی جو ہے عبدالقادر جو شہید ہوئے تھے، ان کے لیے ACLC جو ہے عرفان بہادر صاحب SSP صاحب ہیں، انہوں نے خصوصی طور پہ خود یعنی کہ عیدی بھجوائی ہے انہوں نے 20,000 روپے، اور راشن بھی مزید بہت زیادہ بھجوایا تھا انہوں نے. تو میں ان کا بہت تہ دل سے جو اچھا کر رہا ہے اس کا شکریہ بھی بالکل ادا کرنا چاہیے، اور باقی لوگوں کو اللہ ہدایت دے اور انہیں بھی یہ توفیق دے کہ جو لوگ صاحب نے خود بھجوایا. رضا صاحب آئے، DSP رضا صاحب آئے تھے، انہوں نے راشن دیا، پیسے دے کر گئے، لفافہ دے گئے، 20,000 روپے تھے اس میں. صحیح. تو اس سے پہلے اتنی جو ہے نا وہ دیکھ بھال نہیں ہوئی ACLC کی جانب سے. وہ یہ